बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुलाची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में आज पूरा दिन क्या कुछ होता रहा और मुमकिन तौर पर कल क्या हो सकता है, इस वाले से डिस्कस करेंगे। आज 26 नवंबर है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक साल मुकम्मल हो गया है 26 नवंबर के एहतजाज को। आज वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल अफरीदी और उसके साथ फिर सलमान अकरम राजा साहब भी मौजूद थे। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, एक पैगाम जारी किया जिसमें यह कहा कि आज पेशावर कम्प्लेक्स में 26 नवंबर के जो शुहदा हैं उनको खिराज अकीदत पेश किया जाएगा आज 5 बजे। आज पूरे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो मीडिया है वो 26 नवंबर के हवाले से जो कारकुनान हैं, जो बाकी लीडरशिप है, गोली क्यों चलाई, जो एक ट्रेंड चला था उस वक्त, यानी गोली चलने के बाद जो एक ट्रेंड चला था, आज भी उसी ट्रेंड को लेकर, उसी वाक्य को लेकर, इवन के रात जब अलीमा खान साहबा के गो के उनके मुज़ाकरात पुलिस के साथ हुए, पुलिस ने ये यकीन दहानी कराई कि आप यहाँ से एहतजाज ख़त्म करें, आपकी मुलाकात करवा देंगे। एक चीज़ ये भी थी। दूसरा जो ज़रा बता रहे हैं वो फैक्ट ये भी था, क्योंकि आज 26 नवंबर था, तो 26 नवंबर के जो शुहदा हैं उन शुहदा के घरों को भी जाना था, तो इसी वजह से एहतजाज को मुलतवी भी किया गया, यानी एक वजह उसमें ये भी थी। पिछला 26 नवंबर आपको याद होगा जिसमें बुशरा बीबी साहिबा वहाँ पे मौजूद थी डी चौक के अंदर, सानिया डी चौक भी उसको कहा जा रहा है और 26 नवंबर के नाम से भी उसको याद किया जाता है। अली अमीन गंडापुर भी वहाँ पे मौजूद थे। आज अली अमीन गंडापुर ने भी ट्वीट किया और ट्वीट उन्होंने भी यही किया कि गोली क्यों चलाई, यानी कि तमाम कारकुनान और जो लीडरशिप है वो इस चीज़ के ऊपर आज भी कायम है कि गोली चली थी और बेगुनाह लोगों का खून बहा था। बहरहाल इस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पहले भी कई मरतबा ये मुतालबा कर चुकी है कि जुडिशल कमीशन बनाया जाए इस 26 नवंबर के ऊपर भी और बाकी मुख्तलिफ वाक़यात हैं उनके ऊपर भी। अच्छा, आज अलीमा खान साहबा क्योंकि रात उन्होंने एहतजाज मुलतवी किया, आज उनकी एटीसी रावलपिंडी के अंदर उनकी पेशी थी। जब वो वहाँ पे पहुंची तो वो पेशी यानी गुजारने के बाद जब बाहर निकली, बाहर वो मीडिया से गुफ्तगू कर रही थी। मीडिया से गुफ्तगू करने के बाद फौरन मीडिया से जब वो गुफ्तगू कर रही थी तो उसी दौरान भी उन्होंने यही कहा कि हो सकता है उनको गिरफ्तार कर लिया जाए। तो बाद में फिर रावलपिंडी पुलिस ने उनको गिरफ्तार कर लिया, उनको अपनी तहवील में ले रखा है। अभी तक ज़रा ये बता रहे हैं कि आर्जी तौर पर अलीमा खान साहबा को गिरफ्तार किया गया है, अभी तक उनकी कोई गिरफ्तारी नहीं डाली गई। और हम थोड़ा सा आगे चलते हैं। अच्छा, अगली खबरें वैसे खबरें तो ज़्यादा हैं क्योंकि आजकल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, क्योंकि इससे पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ऊपर इन्हिसार करती थी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, क्योंकि उनके पास सीटें कम थी। जब से ये 13 ज़िमनी इलेक्शन हुए हैं तो मुस्लिम लीग नून इस पोजीशन में आ चुकी है जो गो के जैसे तैसे भी आई है। 17 सीटें ओरिजिनल थी, वो एक अलग मामला है, उसके ऊपर हम जाते नहीं है। जैसे तैसे ही पोजीशन में आ गई है, अब इस पोजीशन में आ गई है कि अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ऊपर हुकूमत बनाने गिराने के ऊपर उनको इन्हिसार नहीं करना पड़ता। तो जब ज़ाहिर सी बात है क्योंकि अब 28वीं तरमीम भी आनी है और ये बेशुमार बातें मैं भी आपके सामने कर चुका हूँ, बाकी जो हमारे जर्नलिस्ट हैं वो भी आपके सामने रख चुके हैं कि 26वीं आईनी तरमीम में मौलाना फजल रहमान से वादा किया गया और उसके बाद फिर 27 में उनको पूछा भी नहीं गया, उनको अलग कर दिया गया और इसी तरह 28 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को एक साइड के ऊपर कर दिया जाएगा और फिर बच जाएगी जनाब अली पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और उसके बाद फिर अगर 29 से 30 आती है तो फिर मुस्लिम लीग नून को भी एक साइड के ऊपर कर दिया जाएगा, तो फिर पाकिस्तान होगा और हम होंगे। बहरहाल ये मैं इन्वर्टेड कामास के अंदर हम कह रहा हूँ कि पाकिस्तान होगा और हम होंगे। उसकी वजह यह है कि आज वजीर आजम शहबाज शरीफ ने गवर्नर जो हैं सरहद सिंध के कमरान टेसूरी साहब, उनसे बाकायदा इस्तीफ़ा मांग लिया और यहाँ तक नहीं कहा बल्कि ये कहा है कि इस्तीफ़ा दे दें वरना डी नोटिफाई कर दिया जाएगा। अब आपको पता है कि गवर्नर कमरान टेसूरी साहब हूँ या इस किस्म के बाकी जो मुख्तलिफ ओहदों, मोहसिन नकवी साहब हूँ, फैसल वाडा साहब हूँ, बाकी और भी बेशुमार लोग हैं जो मुख्तलिफ ओहदों के ऊपर फाइज हैं, ये किस ग्रुप से ताल्लुक़ रखते हैं। अनवारुल हक काकड़ साहब हूँ, इनका एक मखसूस ग्रुप से ताल्लुक़ है जिनको एक मखसूस लोग सपोर्ट करते हैं। तो कमरान टसूरी साहब से ऐसी कौन सी गलती हो गई है जिसकी वजह से वजीर आजम ने डायरेक्टली तौर पर उनको एक तंबीह की है कि आप इस्तीफा दे दें, यानी उनसे कौन सी गुस्ताखी हुई है या कौन सी जी हजूरी वो नहीं कर पाए, क्योंकि जिस वजह से उनको लगाया गया था वो काम उन्होंने करना था, तो वो क्या हो सकता है। इस हवाले से जो मुख्तलिफ ज़राए हैं वो खोज कर रहे हैं कि ताकि वो पता कराया जाए
کیونکہ شہباز شریف صاحب میں سے ایسی ہمت یا جرات نہیں ہے کہ وہ خود ڈائریکٹ طور پر کسی کو کہہ سکیں. ظاہر سی بات ہے وہ پوچھ کر, وہ سہیل افریدی والی بات ہو گئی کہ وہ پوچھ کر بتاتے ہیں, تو انہوں نے پوچھ کر یہ بتایا ہوگا یا پوچھ کر یہ دھمکی دی ہوگی. تو بہرحال دھمکی جو ہے وہ کمران ٹسوری صاحب کو مل گئی ہے. اب دیکھتے ہیں کہ آگے صورتحال کیا بنتی ہے. اچھا, اگلی خبر فواد چودھری صاحب والا گروپ. گزشتہ روز بھی میں نے آپ کے سامنے ایک خبر رکھی تھی, کیونکہ اس سے پہلے کہ اگر 2-4 دن پہلے کی بات کی جائے تو یہ گروپ بڑا متحرک ہوا تھا. فواد چودھری صاحب ہو گئے, عمران اسماعیل صاحب ہوں گے, محمود مولوی صاحب ہوں گے, اور انہوں نے حکومتی لوگوں سے بھی ملاقات کی تھی. انہوں نے شاہ محمود قریشی صاحب سے ملاقات کی تھی, اور شاہ محمود قریشی صاحب کو متنازع بنانے کی بھی کوشش کی گئی تھی, لیکن متنازع نہیں بنے تھے وہ, اور کیونکہ ان کی قربانی ہے. عوام آج کل میڈیا, یعنی آج کو جو دور چل رہا ہے, ہر بندہ حقائق سے آگاہ ہے کہ حقائق کیا ہے اور سٹوری بنائی کیا جا رہی ہے. بہرحال متنازع وہ نہیں ہوئے تھے, اور کچھ اس قسم کی بات بھی نہیں بنی تھی, لیکن ان کا خیال یہ بھی تھا کہ عمران خان سے بھی ملاقات کریں گے. ان کی عمران خان سے ملاقات نہیں ہو سکی تھی. ایک مرتبہ پھر یہ گروپ جو ہے وہ متحرک ہو چکا ہے. اب یہ گروپ اس نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ شاہ محمود قریشی اور یاسمین راشد, عمر سرفراز چیمہ, اعجاز چودھری اور باقی جو اسیران ہیں ان سے جا کر ملاقات کی جائے گی, اور ملاقات کرنے کے بعد پھر عمران خان سے ملاقات ہوگی, یا باقی جو پروسیس ہے اس کو آگے لے کر چلا جائے گا. لیکن یہ جو ماڈل ہے مجھے یہ چلتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا. اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ صرف عمران خان صاحب کا نام ہے یا پھر عوام کا نام ہے. یعنی عوام خان صاحب کے ساتھ ہے, خان صاحب جو ہے وہ فیصلہ کرتے ہیں. اگر عوام کی بات کی جائے, خان صاحب کا مجھے نہیں پتا, عمران خان کی عوام کی بات کی جائے تو وہ واضح طور پر اس گروپ کو مسترد کر چکی ہے. ان کو پتا ہے کہ یہ برے وقت میں خان صاحب کو چھوڑ کر چلے گئے تھے, اس گروپ سے ہمیں کوئی امید نہیں ہے. ہو سکتا ہے یہ گروپ کسی اور نے لانچ کیا ہو, اور لانچ کرنے کے وہ اپنے فوائد جو ہے وہ حاصل کرنا چاہ رہا ہو, تو لہٰذا اس گروپ سے ہمیں بچنا چاہیے. تمام تر جو سوشل میڈیا پاکستان تحریک انصاف کو جو کارکنان ہیں وہ اس بات کے اوپر متفق ہیں. اچھا, اگلی خبر بڑی دلچسپ ہے, وہ اہم ہے. وہ یہ ہے کہ مسٹر پتلو جو ٹک ٹاک کے لیڈر ہیں, ٹک ٹاک کے اوپر بڑے فیمس ہیں, سوشل میڈیا کے اوپر بڑے فیمس ہیں, کافی لوگ اس کو جانتے ہیں. انہوں نے کچھ عرصہ پہلے جو ریحان طارق صاحب ہیں, وہ آج کل بڑی پوڈ کاسٹ کر رہے ہیں مختلف لوگوں کے ساتھ, مختلف ٹک ٹاکر کے ساتھ. تو انہوں نے دبئی میں جا کر مسٹر پتلو سے ایک پوڈ کاسٹ کی تھی. تو اس دوران انہوں نے پوچھا تھا کچھ چینل کے بارے میں, تو مسٹر پتلو نے یہ کہا تھا کہ بالکل میں اپنا ایک چینل لانچ کر رہا ہوں, بلکہ میں نہیں کر رہا. انہوں نے کہا کہ میں جو بڑے بڑے بوٹو والے ہیں, یعنی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے انہوں نے اشارہ کیا تھا, جن کا آپ نام بھی نہیں لے سکتے, ان کے ساتھ مل کر میں اپنا ایک نیوز چینل جو ہے وہ لانچ کر رہا ہوں. تو اس نیوز چینل کا باقاعدہ کل اس کی لانچنگ بھی ہو گئی ہے. مزاج نیوز اس کا نام رکھا گیا ہے, جس میں وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ صاحب بھی, آپ اندازہ کریں, مسٹر پتلو نے مزاج نیوز کے نام سے ایک چینل لانچ کیا ہے, جو کہ ڈیجیٹل چینل ہے, جو کہ پیمرا کے انڈر نہیں آتا, جو کہ کسی اس قسم کی زمرے میں نہیں آتا, اور اس کے اوپر عطا تارڑ صاحب جناب وہ مہمان خصوصی بھی تھے. باقی کیسر پیا اور باقی جو افتخار ٹھاکر یا باقی جو اس شعبے سے تعلق رکھتے ہیں, جو کمیڈین جو ایک کہہ لیجئے کہ وہ ایک شعبہ ہے اس سے تعلق رکھتے ہیں, وہ سارے موجود تھے. ویسے تو یہ بھی اسی شعبے سے ہے, لیکن آپ اس چیز سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ چینل کس کا ہے اور کس کے ساتھ مل کر لانچ کیا جا رہا ہے. کہ اگر آپ ڈاٹ کنڈکٹ کریں اور پھر عطا تارڑ کا وہاں پہ پہنچنا, اس تقریب میں پہنچنا, اور یہ بھی کہا گیا کہ اب اس چینل کے اوپر بڑے بڑے جو نام ہیں وہ کام کریں گے, ضرور کام کریں گے, کیونکہ اگر ڈاٹ کنیکٹ کریں تو واقعی پتہ چل جاتا ہے کہ اس چینل کے اوپر بڑے بڑے لوگ جو ہیں وہ کام کریں گے. بہرحال یہ اب تک کی آج کی پولیٹیکل اپڈیٹ تھی. مزید اس حوالے سے اگر کوئی چیز میرے تک پہنچتی ہے تو بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا. ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اللہ حافظ.